अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप जो मियां शहबाज शरीफ के पास थी वो ट्रांसफ़र हो गई है और आज राना तनवीर नून लीग के जो हैं वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बन गए हैं। इंतखाब हुआ और आज मुकाबले में कोई नहीं आया। पीटीआई की तरफ से भी नसरुल्लाह दुरीशक ने नाम पेश किया और बाकियों ने हिमायत की। जो आमिर डोगर हैं पीटीआई के चीफ व्हिप, उन्होंने भी सपोर्ट किया और मुशाहिद हुसैन सैयद दीगर जो मेंबरान हैं उन्होंने सपोर्ट किया। बिला मुकाबला वो चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। नून लीग ने तजवीज़ किया था राना तनवीर को 6 महीने तकरीबन हो गए हैं, इसको 5-6 महीने नाम तजवीज़ किया था नून लीग की पार्लिमानी पार्टी में, पार्लियामेंट हाउस में ही। और अब शहबाज शरीफ ने बाज़ाब्ता तौर पर गुज़श्ता हफ़्ते इस्तीफ़ा दिया, जो स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने मंजूर कर लिया था। और असद कैसर को फिर ख़त लिखा था, अलग से इस्तीफ़ा अलग भेजा था, ख़त अलग लिखा था शहबाज शरीफ ने, जिसमें स्पीकर को कहा गया था कि मैं और मेरी पार्टी और तमाम अपोजिशन जमातें उनकी मुशावरत के साथ हमने राना तनवीर को नामज़द किया है चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए। आप इस नाम पर कंसीडर करें। उसके बाद स्पीकर ने आज इलेक्शन के लिए चेयरमैन के इंतखाब के लिए इजलास बुलाया और राना तनवीर बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। इसमें सवालात ये पैदा होते हैं कि राना तनवीर के चेयरमैन बनने से क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, ये बहुत ज़रूरी है, इस पर डिस्कशन हो रही है। फ़ायदा तो एक ये हुआ है कि जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी गैर फ़ाल थी, अभी तक 1.5 साल से गैर फ़ाल थी। ये 2-4 इजलास किए थे मियां शहबाज शरीफ ने, लेकिन वो कमर में दर्द के बायस लंबी तवील नशस्त नहीं कर सकते थे, बैठक नहीं कर सकते थे, क्योंकि 4-4, 5-5, 6-6 घंटे सारा दिन इजलास चल रहे होते हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के ऑडिट पेराज होते हैं, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो आते हैं, जो बेकायदगियाँ हुई होती हैं, बेज़ाब्तगियाँ हुई होती हैं मुख्तलिफ़ तरक्याती स्कीमों में, तरक्याती फ़ंड्स में, उनका जो ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की तरफ से किया जाता है और ऑडिट पेराज पेश किए जाते हैं, तो ज़ाहिर है उन पे एहतसाब होता है, सेटलमेंट होती है। तो वो 1.5 साल से नहीं हो रहा था। शहबाज शरीफ के न बैठने की वजह से मसरूफियात भी थी और बीमार भी थे, इसलिए राना तनवीर को अब शिफ्ट किया गया है। तो अब फ़ायदा ये होगा कि राना तनवीर कम अज़ कम पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास बुलाते रहेंगे और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो काम है वो चल पड़ेगा। पहले ही कमेटियां जो हैं वो गैर फ़ाल हैं, तमाम जो स्टैंडिंग कमेटियां हैं वो अब तो थोड़ा फ़ाल होना शुरू हो गई हैं। कुछ कमेटियों के इजलास मुख्तलिफ बुलाते रहते हैं, लेकिन स्पीकर ने प्रॉपरली पाबंदी आयद की थी तमाम कमेटियों पे, स्टैंडिंग कमेटियों पे, कि स्टैंडिंग कमेटियों के उन दिनों में इजलास नहीं बुलाए जाएंगे जिन दिनों में कौमी असम्बली का इजलास न चल रहा हो। सेनेट की कमेटियाँ चल रही थी, लेकिन कौमी असम्बली की कमेटियों पर स्पीकर ने पाबंदी लगाई थी, क्योंकि स्पीकर ने उसमें जवाज़ फराहम किया था कि किफ़ायत शुमारी मुहिम के तहत हमने ये फ़ैसला किया है कि कमेटियों के इजलास, जब कौमी असम्बली का इजलास नहीं होता तो ये कमेटियों के इजलास बुलाते हैं, फिर अखराजात आते हैं, कौमी ख़जाने पर बोझ पड़ता है, किफ़ायत शुमारी होनी चाहिए, कम खर्चे किए जाएँ। वज़ीर आज़म की ये किफ़ायत शुमारी मुहिम है, इसको हमने इसके तहत ये फ़ैसला स्पीकर ने दिया था, लेकिन इसको अपोजिशन ने इस पर शदीद बरहमी का और नाराज़गी का इजहार किया था। बिलावल भुट्टो ज़रदारी और दीगर अपोजिशन रहनुमाओं ने, कि ये पार्लियामेंट को काम से रोकने के मुतरादिफ़ है और पीटीआई नहीं चाहती शायद कि पार्लियामेंट काम करे, कमेटियाँ काम करें। कमेटियाँ जो हैं ज़ाहिर है पार्लियामेंट के रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं, जिनमें कानून साजी के लिए मुसव्वदे तैयार होते हैं, डिस्कशन होती है, ड्राफ्ट तैयार होता है और उसके बाद पार्लियामेंट में पेश होता है, मंजूर होता है। क्योंकि फ़र्ज़ करें अगर 342 का ऐवान है कौमी असम्बली का और उसमें अगर 342 अरकान एक बिल पर डिबेट करना चाहें तो ये तो महीने लग जाएंगे, एक बिल पर डिबेट करते करते, बहस करते करते। तो इसलिए ये कमेटियाँ होती हैं कि कमेटियों में हर जमात का एक दो मेंबर होता है। वो मेंबरान की स्ट्रेंथ के हिसाब से ज़ाहिर मेंबरशिप होती है। जो बड़ी जमात होगी उसके 2 मेंबर होंगे, जो छोटी जमात होगी उसका 1 मेंबर होगा। तो इस तरह 15-20 बंदे हर कमेटी में, 25 तक मेंबरान होते हैं जो डिस्कस कर रहे होते हैं कमेटियों के अंदर मुख्तलिफ बिलों पर
یا ڈرافٹ تیار کر رہے ہوتے ہیں، یا قومی اسمبلی یا سینیٹ جب کوئی بل آتا ہے ڈائریکٹ ادھر آتا ہے تو وہ بھی کمیٹیوں کو پیش ہونے کے بعد وہ کمیٹیوں کو ہی بھیجا جاتا ہے تاکہ کمیٹیاں اس کا جائزہ لیں، اور اسٹینڈنگ کمیٹی میں جائزہ لینے کے بعد تمام جماعتیں متفق ہوں، اس کے بعد ایوان میں آئے تاکہ کوئی لمبی بحث نہ ہو، لمبی بحث سے بچا جا سکے۔ اس طرح قانون سازی کے لیے یہ بڑا رول پلے کرتی ہیں، لیکن کمیٹیوں پر جب پابندی عائد کر دی تو اپوزیشن نے برہمی کا اظہار کیا تھا، اور پھر کیلکولیشن یہ کی گئی کہ اگر قومی اسمبلی کے اجلاس کے دنوں میں ہی کمیٹیاں بلائی جائیں، کمیٹیوں کے اجلاس بلائے جائیں، تو تمام ممبران 342 ممبران میں سے تقریباً تمام ممبران مختلف کمیٹیوں کے ممبرز بھی ہیں۔ اگر وہ ممبران قومی اسمبلی کے اجلاس کے دنوں میں کمیٹیوں کے اجلاس میں جا کر بیٹھے تو قومی اسمبلی کے اجلاس میں کون بیٹھے گا؟ یعنی 342 ممبران اگر قومی اسمبلی کے ہیں تو وہ 342 ہی ممبران تقریباً کسی نہ کسی کمیٹی کے وہ ممبر ہیں۔ اگر اجلاس کے قومی اسمبلی کے اجلاس کے دنوں میں کمیٹیوں کے اجلاس نہیں بلائے جائیں گے اور قومی اسمبلی کا اجلاس بھی چل رہا ہوگا، پھر تمام کمیٹیوں کے اجلاس بھی بلائے جائیں گے، تمام ممبران کمیٹیوں میں 5-6 گھنٹے کمیٹیوں میں بیٹھے رہیں تو پھر 3 گھنٹے کمیٹیوں میں بیٹھے رہیں تو قومی اسمبلی اجلاس کیسے چلے گا؟ تو یہ کیلکولیشن بھی اپوزیشن نے کی، اور کمیٹیاں فرض کریں 30 کمیٹیاں ہیں قومی اسمبلی کی۔ اب 30 کمیٹیوں کے لیے اجلاس اگر بلائے جائیں تو فرض کریں 10 کمیٹیوں کے بھی ایک دن اجلاس بلائیں تو 10 کمرے تو 10 ہال تو چاہیے نا کمیٹیوں کے لیے۔ وہ 10 ہال بھی نہیں تھے قومی اسمبلی کے پاس، 3-4 ہال ہیں ٹوٹل، جو زیادہ سے زیادہ 5 بن جائیں گے اگر کوشش کی جائے گی تو پھر وہ اجلاس کہاں پر کریں گے؟ یہ ساری چیزیں، رکاوٹیں، مشکلاتیں بھی اپوزیشن نے ڈسکس کیں، اور حکومت کو بھی کنوے کیا گیا کہ یہ پاسبل نہیں ہے کہ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی چل رہا ہو اور پھر کمیٹیوں کے اجلاس بھی چل رہے ہوں، تو یہ آپ اس پر کنسیڈر کریں۔ اسپیکر کو بھی کنوے کیا گیا۔ اس کے بعد اسپیکر نے پھر نرمی کی، اور مختلف کمیٹیوں کے جو اجلاس ہیں وہ قومی اسمبلی کے اجلاس کے بغیر بھی اب چلنے لگے ہیں۔ جس طرح آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس تھا تو وہ بھی قومی اسمبلی کے اجلاس کے بغیر بلایا گیا، گزشتہ روز لا جسٹس کمیٹی کا اجلاس تھا، اس طرح۔ تو یہ فائدہ یہ ہوا ہے رانا تنویر کے آنے سے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی فعال ہوگی، باقی کمیٹیاں بھی تھوڑی تھوڑی فعال ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ نقصان یہ ہوا ہے کہ جو میثاق جمہوریت کے تحت دونوں جماعتوں نے، بڑی جماعتوں نے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے یہ طے کیا تھا کہ جو اپوزیشن لیڈر ہوگا وہی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہوگا۔ چودھری نثار علی خان اپوزیشن لیڈر تھے اور میثاق جمہوریت کے تحت وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین تھے۔ پھر خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر بنے نون لیگ کے دور میں تو وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی بنے۔ چودھری نثار علی خان نے آخر میں استعفیٰ دیا تھا، ظاہر ہے کچھ اور ایشوز تھے، تو تھوڑے عرصے کے لیے ندیم افضل چند کو بنا دیا گیا تھا پیپلز پارٹی کے دور میں۔ لیکن اپوزیشن لیڈر جو ہیں دونوں جماعتوں نے اپنے اپنے دور میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین اپوزیشن لیڈر کو بنایا۔ پی ٹی آئی کی حکومت جب آئی تو اس وقت اپوزیشن لیڈر بن گئے شہباز شریف، تو پی ٹی آئی شہباز شریف کو نہیں دینا چاہ رہی تھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ، کیونکہ پی ٹی آئی کا یہ موقف تھا کہ شہباز شریف کے دور میں، یعنی ابھی اس وقت پی ٹی آئی کے دور میں جب شہباز شریف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین اگر بنے تو ان کے پاس پی ایس سی کے پاس جو آڈٹ پیراز آئیں گے وہ تو پچھلی حکومت کے آئیں گے۔ پچھلی حکومت تھی نون لیگ کی، یعنی نواز شریف کی، اور نواز شریف کی حکومت کے آڈٹ پیراز، یعنی اپنے بھائی کے حکومت کے دور کے آڈٹ پیراز بھائی کیسے ڈیل کر سکتا ہے، کیسے سیٹل کر سکتا ہے، کیسے انصاف کر سکتا ہے، یہ پی ٹی آئی کا اعتراض تھا۔ تو پی ٹی آئی نے یہ کہا تھا کہ شہباز شریف کو نہ بنائے، کسی اور کو بنایا جائے۔ تو نون لیگ تیار ہو گئی تھی دوسرے نام دینے کے لیے۔ سردار ایاز صادق کا اور احسن اقبال کا نام نون لیگ نے ڈسکس کیا تھا، مارکیٹ میں ڈسکس بھی کیا تھا، اور حکومت کو بھی کنوے کر دیا تھا، پیپلز پارٹی کو بھی کنوے کر دیا تھا کہ شہباز شریف بیمار ہیں، ٹائم نہیں دے سکیں گے، بزی بھی ہوتے ہیں، اس لیے ان کو رہنے دیں، اور رانا احسن اقبال یا کسی ایاز صادق یا کسی اور کو بنایا جائے۔
पीपल्स पार्टी ने इस पर रेजिस्ट किया था और पीपल्स पार्टी ने इनकार किया था। पीपल्स पार्टी नहीं मानी थी। पीपल्स पार्टी ने सख्त स्टैंड लिया और नून लीग को भी समझाया कि आप इस तरह न करें। मीसाक जमहूरियत के तहत आप लोगों ने तय किया हुआ है, नवाज शरीफ ने तय किया हुआ है कि PSC का चेयरमैन अपोजिशन लीडर बनेगा, तो आप इस रिवायत को तोड़ेंगे, खुद तोड़ेंगे तो ये आगे भी ये रिवायत टूटती रहेगी। और मीसाक जमहूरियत को पहले ही इल्ज़ामात एक दूसरे पर दोनों जमातें लगा रही हैं कि इन्होंने खिलाफ वर्जी की, इस मामले पे इन्होंने खिलाफ वर्जी की, वो तो खिलाफ वर्जियाँ चले जो हुई सो हुई, लेकिन इस मामले को न छेड़ा जाए जो 10 साल से ये रिवायत चली आ रही है मीसाक जमहूरियत के तहत। तो पीपल्स पार्टी ने स्टैंड लिया। उसके बाद फिर शहबाज शरीफ को बनाया गया था। अब शहबाज शरीफ की वजह से फिर गैर फ़ाल थी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, और अब शहबाज शरीफ ने उन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप जब छोड़ी, इस्तीफ़ा दिया, तो वो राना तनवीर को की तरफ ट्रांसफ़र हो गई है और आज राना तनवीर बाज़ाब्ता तौर पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बन गए हैं। अब देखें आगे राना तनवीर किस तरह पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को फ़ाल बनाते हैं। वो आने वाले दिनों में चीज़ें सामने आएंगी। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।